शुक्रिया अदा कर दें जी। नो क्रॉस क्वेश्चन ऑर्डर इन द उनका भी कर देंगे। जी फैसल वाला साहब आप चेयरमैन साहब जी आप बात करें। मेरी गुजारिश ये चेयरमैन साहब कि ये एक मुद्दा इशू उठा हुआ था और क्योंकि हमारे वहाँ एक रवायत है तो मैं तारर साहब की तवज्जो भी चाहूँगा कि हमारी FBR की एक ट्रांजैक्शन आई जिसके अंदर 1010 गाड़ियाँ ख़रीदने की बात की गई। चले जी बात कर ली, कोई मसला नहीं था। प्रॉब्लम यहाँ से शुरू हुई है जब इन गाड़ियों के ऊपर 384 बिलियन रिकवर नहीं हुए अभी तक, जो हदफ था FBR का हदफ 384 अरब नहीं पूरा हुआ। चलें जी कोई बात नहीं, फिर भी हम आपको इनाम के तौर पे गाड़ियाँ दे देते हैं कि आप रिकवरी। उसके बाद हमने उनको रिक्वेस्ट की मिनिस्टर्स को ये इशू टेकअप करने से पहले कि ये मसला इसके अंदर और बहुत सारी इरेगुलरिटीज़ का है, उनको ज़रा देख लें। उन्होंने कहा नहीं जी हम तो मजबूर हैं, आप कहेंगे तो मैं नाम भी ले लूँगा ऐवान के अंदर, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। उसके बाद ये कहानी और आगे बढ़ी। जब आगे बढ़ी तो इस पूरे प्रोसीजर के अंदर कोई अखबार में एडवर्टाइजमेंट नहीं आई इस टेंडर की कि ये गाड़ियाँ इतनी ली जाएंगी या इस कंपनी को दी जाएंगी या क्या होगा। इस पूरे प्रोसीजर के अंदर अखबार में एडवर्टाइजमेंट नहीं आई। अच्छा जी नहीं आई। फिर हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया गया कि फाइनेंस कमेटी जो है वो इन्फ्लुएंस हो गई। एक तो मुझे समझ नहीं आया कि वज़ीर दिफा जो हैं वो वज़ीर फाइनेंस की बात को लेकर चल रहे हैं, तो मुझे नहीं पता कि वज़ीर दिफा के अंदर फाइनेंस आती है, वज़ीर फाइनेंस के अंदर वज़ीर दिफा आती है। वजारतें किसकी क्या हैं हमें नहीं पता, लेकिन चले उनका राइट है पॉलिटिक्स करने का, वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं। डिफेंस मिनिस्टर साहब ने कहा कि जी ये कमेटी के अंदर लोग इन्फ्लुएंस हो गए। चले जी मुझ पर तो इल्ज़ाम लग गया, कोई मसला नहीं है। सलीम मांडीवाला साहब जो चेयरमैन इस कमेटी के, पीपल्स पार्टी उसकी एलाइज है, उन पे भी आपने इल्ज़ाम लगा दिया कि हम इन्फ्लुएंस हो गए। ओके जी, आपकी अपनी नून लीग के लोग उस कमेटी के अंदर बैठे हुए हैं जो लब्बैक कह रहे हैं इस चीज़ को कि बिल्कुल हम ठीक काम कर रहे हैं, वो भी इन्फ्लुएंस हो गए। आपके मिनिस्टर ऑफ स्टेट अली मलिक साहब वो भी कह रहे हैं कि ये बिल्कुल ठीक काम है, तो वो भी इन्फ्लुएंस हो गए। हमारे पे इन्फ्लुएंस क्या है सर? हम पे इल्ज़ाम ये आ रहा है कि हम वो इन्फ्लुएंस हो गए हैं कि हम पाकिस्तान के एक्सचेकर को करोड़ों रुपए का फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। अच्छी म्यारी चीज़ को कह रहे हैं अच्छे दाम ले लो, ये पाकिस्तान की पहली चोरी है। ये चोरी आज तक पहले सुनी नहीं। वज़ीर दिफा साहब किसका दिफा कर रहे हैं, मैं उसको भी सियासत में क्लियर करना चाहता हूँ। मैं उनको कभी इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा कि वो चोरी के अंदर मुलव्विस है, क्योंकि छोटी चोरी है, 50, 60, 70 करोड़ 100 करोड़ तो कोई चोरी नहीं होती। लेकिन वो एक्चुअली दिफा चोरी का नहीं कर रहे ना, उनकी किताब उनकी जेब में जा रहा है पैसा, वो दिफा कर रहे हैं किसी फेवरेट के लिए, वो फेवरेट किसी और का फेवरेट है। ये फेवरिज्म नहीं अब चलने देंगे, नंबर एक। नंबर दो ये कि आपने कहा कि जी हमें गाड़ियां देनी है, 1087 का आपने अप्रूवल लिया, 1087 लोग ही फील्ड में चले जाएंगे। अब ये नई मंतक है। 20 ग्रेड एंड ऑनवर्ड्स गाड़ियों की एलोकेशन हो सकती है, लेकिन 16 से 20 तक तो हमने 19 तक नहीं सुनी। चले जी ये भी आज आपने उठा लिया मुद्दा कि चले जी जागीर है, चलाते हैं अपनी मर्जी से। फिर पॉलिसी बोर्ड है इसका, जिसका ये मैंडेट है, उसको भी नज़रअंदाज कर दिया गया। फिर हमें ब्रीफिंग दी गई। अब मैं आपको पाकिस्तानी कौम को एक ऐसी 2-3 चीज़ें दिखाऊंगा जिससे मुझे मुद्दे में और बताने की जरूरत नहीं कि चोरी, बेईमानी, बदमाशी और गुंडागर्दी इस मुल्क का वतीरा है, पहले भी था, आज भी है और कल भी होगा शायद मेरे ख्याल से। फिर हमें कहा गया कि ये कैबिनेट का अप्रूवल है, सर आंखों पे कैबिनेट का अप्रूवल है। कैबिनेट के अप्रूवल से 190 मिलियन पाउंड का भी हुआ था, आपने देख लिया जेल हुई, तो इस पर भी जेल होगी। अब आ जाए अब सर मुद्दे के ऊपर। 10 तारीख को हमने, ये कागजात मेरे नहीं है, ये FBR से रिलेटेड कागजात, 10 जनवरी को हमने इस मुद्दे को टेकअप किया। 10 ही जनवरी को लेटर इंटेंट जल्दी इशू कर दी जाती है, कॉन्ट्रैक्ट बनाया जाता है चेयरमैन साहब ऐसा कि आप बैठेंगे कुर्सी पे, आपका कद ये होगा, आप इस कुर्सी पे बैठेंगे, ये आपके राइट पे होगा, ये आपके लेफ्ट होगा, ये नहीं कि कॉन्ट्रैक्ट आपको चला जाना है। काम तो ये था ऑपोजिशन का, लेकिन ऑपोजिशन तो काम करने को तैयार ही नहीं है। अब आ जाए अब दूसरी चीज के ऊपर। 22 तारीख को, 22 जनवरी 2025 को कमेटी इजलास कर रही है, सवालों के जवाब मांग रही है, कोई सवाल का जवाब नहीं है। उस कमेटी में
میرے سمیت پیپلز پارٹی ہے آن بورڈ, وہ کہہ رہی ہے کام بالکل ٹھیک ہے, نون لیگ کہہ رہی ہے یہ کام ٹھیک ہے, اور فائنانس منسٹر جو منسٹر آف اسٹیٹ ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے. اب سر ایک بہت امپورٹنٹ ایشو آ گیا ہے یہاں. اس ایشو کے اندر آپ کو جو سب سے ریلیونٹ چیز جو پاکستانی قوم کو ایک دفعہ کھل کے دیکھنی پڑے گی کہ یہ ملک کس طریقے سے بے دردی سے چلایا جا رہا ہے. 22 جنوری 2025 کو فائنانس کمیٹی اس ایشو کو ٹیک اپ کرتی ہے. 22 جنوری 2025 کو ایف بی آر جو پاکستان کی کسی ہم نے دیکھا نہیں, ہم نے سنا نہیں, 22 جنوری کو ایف بی آر ملٹی نیشنل کو ریڈ کر دیتی ہے. وہ ریڈ کر کے ان کے اندر سرچ وارنٹس ڈال کر ان کی کتابیں کھولتی ہے, کھول لے کیا وہ منشیات بیچ رہے تھے, کیا وہ ہیومن ٹریفکنگ کر رہے تھے, کیا وہ ملک کے خلاف سازش کر رہے تھے. یہ ملٹی نیشنل بھی اتفاقاً پھر سے وہی کمپنی نکلی جس کو دھیڑ بکیڑ کر رہے تھے. ہم یہ کہہ رہے ہیں آپ کو گاڑی لینی ہے, ان سب چیزوں کے باوجود لے لے. ہمارا مدعا یہ ہے کہ اگر معیاری سستی اچھی چیز آپ کو مل رہی ہے تو آپ کروڑوں روپے کا ایکسچیکر کو کیوں نقصان پہنچا رہے ہیں. اور اگر آپ کو گاڑیاں ہی دینی ہیں, آئین اور قانون میں کہیں لکھ دی ہے, کہیں سے اوپر سے فرمائش آ گئی ہے کہ ہم نے خواہشات پوری کرنی ہے, تو آپ نے اپر لاک تو لگا دیا 1300 سی سی, لوور لاک لگانا بھول گئے آپ, تو آپ 660 سی سی کی بہت اچھی گاڑی ہے سوزوکی آلٹو دے دیا ان کو. آپ سوزوکی آلٹو نہیں دیں گے, لیکن کیونکہ لکھا ہے کہ ہم رولز رائس دیں گے, ہم فینٹمز دیں گے, ہم بینٹلیز دیں گے, ہم پورشا دیں گے, ہم کارویٹس دیں گے, ہم مسٹینگ دیں گے. کیوں دیں گے؟ ہدف بھی پورا نہیں کریں گے, خوش کرنا ہے. ایک اور چیز اسی اپروول کے اندر جو آپ کو چیئرمین صاحب دیکھتے کیوں آئی, وہ یہ کہ 4 کیٹیگریاں بنا دی ہیں. ایف بی آر کو 4 سیلریاں ہر مہینے ایکسٹرا دی جائیں گی. کیٹیگری 2 میں 3 سیلری ایکسٹرا دی جائیں گی. کیٹیگری 3 میں 2 سیلری ایکسٹرا دی جائے گی. سر یہ آپ اربوں روپے کا نقصان پہنچا رہے ہیں, یہ اربوں روپے کے آپ انسینٹیوز دے رہے ہیں. کیا آپ نے اپنا ہدف پورا کر لیا ہے؟ آپ اپنے ہدف کا 50% ہمیں لکھ کے دے دیں کہ آپ پورا کر لیں گے. آپ گاڑیاں 100 دفعہ لیں, کیوں نہیں ہم رینٹ کار کر لیتے, کیوں نہیں ہم 10% سود ہے لیز پہ گاڑیاں لے لیں, 5% امپلائی دے, 5% گورنمنٹ دے, ملکیت بھی اس کی ہو جائے, گاڑی بھی وہ سنبھالے. 1.2 بلین کا فیول لگے گا, اس کا کوئی کھاتا نہیں ہے. سیلریز کی مد میں بلین چلے جائیں گے بونسز کے طور پر, اس کا کوئی کھاتا نہیں ہے. ڈسکرپنسیز ہیں اس کانٹریکٹ کے اندر, ساری چیزیں بائی پاس کی. نہ نسان ہے, نہ کیا ہے, نہ ہونڈائی ہے, نہ چنگائی ہے, کوئی گاڑی. 2 گاڑی ہے, چلے جی 2 گاڑی ہے, ہونڈا اور ٹویوٹا, دونوں گاڑیاں ہمارے لیے قابل قبول ہے, ہم انسینٹیو دیتے ہیں ان کمپنیز کو. لیکن ہم ملٹی نیشنلز کو جن کے انویسٹمنٹ کے لیے تڑپ رہے ہیں آج کہ ہمارے پاس لو فورن فنڈنگ ہو, فورن کمپنیز آئیں, آپ ان کو ریڈ کر دیتے ہیں. ریڈ کر کے ان کی آڈٹ بکس کھلوا دیتے ہیں, ان کی ایجنٹس کی بکس کھلوا دیتے ہیں. اتفاقاً حسن اتفاق یہ 22 کو جس پر کمیٹی اٹھا رہی ہے, 10 تاریخ کو جنوری کو کمیٹی ایشو اٹھاتی ہے, تب 10 تاریخ کو ایکشن لیتے ہیں. یہ نہیں کہ اس مافیا کے خلاف پاکستان میں کوئی جرات ہی نہیں کرے گا کبھی زندگی میں, کیونکہ اگر آپ کھڑے ہوں گے تو آپ کی فائل کھول دی جائے گی, آپ پہ کیس بنا دیا جائے گا, آپ کو کسی بھی طریقے سے ہراس کیا جائے گا تاکہ آپ خاموشی سے سن لیں اور یہ سب کچھ تماشا ہونے دیں. مجھے بتائیں چیئرمین صاحب, اب میں تارڑ صاحب کی خدمت میں عرض یہ کرتا ہوں کہ تارڑ صاحب اگر آپ پھر بھی سمجھتے ہیں آپ کی قابل کابینہ ہے, آپ کی قابلیت ہے, آپ بالکل کریں, لیکن کم سے کم اس کو کروڑوں اربوں روپے کی جو چوری ہو رہی ہے, جو ٹیلر میڈ کانٹریکٹس بنائے جا رہے ہیں, جو فیور دیے جا رہے ہیں, ان کو تو آپ روکے. آپ کہتے ہیں ہم اگنور کر دیں گے. آپ لوگ بڑے بڑے اخباروں میں آرٹیکل آ رہے ہیں ہم اگنور کریں, کیسے اگنور کر دیں گے آپ؟ ہم مر گئے ہیں, ہم تو اپنی گورنمنٹ میں کھڑا ہوا ہوں, اپنے ایس آر اوز کے خلاف کھڑا ہوا ہوں, ریکارڈ کا حصہ ہے. جب یہ اس ٹائپ کی فیورز ہو رہے تھے, کھلے عام کیا ہے میں نے یہ کام. آپ کے 190 ملین پاؤنڈ کے اوپر بھی 4.25 سال پہلے میں اپنی کابینہ پہ کھڑا ہوں, رانا ثناء اللہ صاحب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے اوپر جب بھونڈا کیس بنا, ایک منٹ چیئرمین صاحب, ایک منٹ سر, ریکویسٹ ہے سر, یہ رانا صاحب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, پوچھیں ان سے, میں ان کو جانتا تھا کہیں سے, میں نہیں جانتا تھا ان کو کہیں سے. ان کے اوپر جب میری گورنمنٹ نے ہونڈا کیس بنایا, بے ایمانی کا گھٹیا جھوٹا کیس بنایا,
उस वक्त भी मैं काबीना में खड़ा हुआ हूं, पूरी गवर्नमेंट को टेक ऑन किया, अपनी गवर्नमेंट को, कि जाती ना करें, इस तरह के भौंडे इल्जाम ना लगाए, कल आपको भी बर्दाश्त करने पड़ेंगे। तो मुझे आप बताएं कि हमारा कसूर, और हम पे फिर वजीर दिफा कह रहे हैं कि कमेटी इन्फ्लुएंस हो गई है। हम इन्फ्लुएंस हुए हैं ठीक काम करने के लिए, हम इन्फ्लुएंस हुए म्यारी चीज और सस्ती चीज दिलवाने के लिए, हम इन्फ्लुएंस हुए चोरी को रोकने के लिए। ये हमारा इन्फ्लुएंस है, ये हमारा गुनाह है, तो हम 100 दफा गुनाह करेंगे। और इस गुनाह के तहत अगर आप जो भी चीजें फेस करनी है, चेयरमैन साहब, मैंने अपने अदवार में भी उस वक्त के बहुत ताकतवर शख्स प्राइम मिनिस्टर के होते हुए, DGI होते हुए, हमने टक्कर ली, तकलीफें उठाई, गलत पे हम आज भी खड़े, हमें बता दे कि हम अगर गलत काम पे ना रोके और ये पॉलिसी है पाकिस्तान को आगे बढ़ाने की, तो हम रेडी करते हैं। जी शुक्रिया जी, थैंक यू जी शुक्रिया। आजम नज़ीर तारड़ साहब, मिनिस्टर साहब जी। है उन्होंने पेश किया ना, तो मैं इसलिए कहता हूं कि मैं